बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जी तो व्यूवर्स, आज हम बनाएंगे लहीम। ये लफ्ज़ लहीम होता है, हलीम नहीं होता। हलीम अल्लाह ताला का नाम है, लेकिन सारे एक ये चीज़ कॉमन हुई है। जब हम लोग सर्च करते हैं यूट्यूब पे हलीम ही लिखते हैं। अब मुझे भी शायद टैग्स में हलीम ही लिखना पड़े, लेकिन आप लोगों को जो है करेक्ट करवा दूँ कि ये लफ्ज़ लहीम होता है या दलीम होता है, ठीक है, हलीम नहीं होता। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने एक प्याली गंदम को रात भर भिगो के रख दिया था। इसको पानी में ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी को मैंने पहले बॉयल होने के लिए रख दिया था। ये तकरीबन 2.5 लीटर के करीब पानी है। ये मेरे पास एक प्याली माश की दाल है, इसको भी मैंने भिगो के रखा था। सारी दालें जो हैं उनको तकरीबन 1 से 1.5 घंटे के लिए आप लोग भिगो के रख लें। डिपेंड करता है आप लोगों के पास कितना टाइम है, उस हिसाब से आप इसको भिगो के रख लें। और ये चावल है तकरीबन पौनी प्याली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही आसान रेसिपी बताऊंगी आप लोगों को और बहुत ही मज़े की होगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चने की दाल है एक प्याली। सारी चीज़ें आप लोगों ने सेम क्वांटिटी में यूज़ करनी है। और ये मेरे पास दाल मूंग है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको भी शामिल कर देंगे। आज हम इसको चिकन से बनाने वाले हैं और बहुत ही मज़े का बनेगा, आसानी से बन जाएगा। और ये मेरे पास है जौ का दलिया। ये मैंने जौ साबुत नहीं भिगोए थे, फिर उनको बहुत ज़्यादा टाइम लगना था, तो इसलिए मैंने दलिया भिगो दिया ताकि ये जल्दी गल जाए। प्यालियों को अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया करें। एक भी दाना रिज़्क का जो है उसको ज़ाया ना होने दिया करें। हत्तल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि हमसे रिज़्क जो है वो ज़ाया ना हो। तो अब यहाँ पर हम 1 चम्मच भर के हल्दी का शामिल करेंगे ताकि इसका प्यारा सा कलर आए। और अब हम इसको लगा देंगे लिड। और हमें कोई चीज़ इस स्टेप पे शामिल नहीं करनी, हमें सिर्फ इनको गलाना है, दालों को और गंदम को। इन केस अगर आप लोगों की गंदम नहीं गलती तो आप जब इसको ग्राइंड करें तो फिर आप इसको जो आटा छानने वाली छलनी होती है ना, उसके ऊपर से इसको रख के तो छान के निकाल लें। ये देखें माशाल्लाह से आधे घंटे में ये दालें वगैरह गंदम सब गल चुके हैं। तो अब मैं इनको भी ग्राइंड करूँगी और साथ में हम लोग सालन तैयार करेंगे हलीम के लिए, लहीम के लिए। इसके लिए काली मिर्चें हैं, दालचीनी का टुकड़ा है, 3 लौंग हैं, 2 पत्ते बादियान के फूल के हैं। ये मैं फूल पूरा यूज़ नहीं करती, तो थोड़ा सा मेरे पास इधर एक काली इलायची है बड़ी और थोड़ा सा ज़ीरा है। इनका तड़का लगाएंगे। और इसके अंदर हम 3 मीडियम साइज़ की प्याज थी मेरे पास कटी हुई, वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। 3 छोटी इलायची शामिल कर दी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज शामिल करेंगे। प्याज आपकी बारीक कटी हुई होनी चाहिए। और प्याज को हम थोड़ा सा गोल्डन करेंगे, बहुत ज़्यादा डार्क जैसे चावलों में करते हैं वैसे नहीं करना आपको। तो अब यहाँ पर मैं इसमें छोटे छोटे पीस में कटा हुआ चिकन है मेरे पास, बहुत छोटे क्यूब्स हैं, तो शामिल कर देंगे। और चिकन का कलर जो है वो चेंज होने तक इसको भूनेंगे। अब इसके अंदर हम अदरक और लहसुन शामिल कर देंगे कुटा हुआ, और टमाटर है वो बाद में शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदरक और लहसुन को भून लेंगे 1-2 मिनट के लिए। फिर इसके अंदर हम टमाटर शामिल करेंगे। टमाटर भी 2 मीडियम साइज़ के थे, आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये 6 से 7 सब्ज़ मिर्चें थी बारीक कटी हुई, वो भी मैंने इसके अंदर शामिल कर दी हैं। अब इसको थोड़ा सा भूनेंगे अच्छे तरीके से। बड़ी इलायची जो है वो आप लोगों के पास चिकन हो, बीफ हो, मटन हो, जो भी हो उसके अंदर ज़रूर शामिल किया करें, क्योंकि उससे जो चिकन की या मीट की जो भी स्मेल होती है वो ख़त्म होती है। 1 चम्मच हल्दी शामिल कर दी है मैंने, और 4 चम्मच इसके अंदर मैं सुरख मिर्चों के शामिल करूँगी। बहुत ज़्यादा भरे हुए नहीं है, बस लेवल हैं, आप लोग 3 भी शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा दालें वगैरह तो फिर वो थोड़ा उसको स्पाइसी करना है, तो आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा भून लेंगे इसको भी। माशाल्लाह से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है अभी से, बहुत ही ज़बरदस्त सालन भी तैयार हो रहा है। और ये आधा चम्मच मैंने भुना कुटा ज़ीरा शामिल कर दिया है, और ये आधा चम्मच ही मैंने इसके अंदर खुश्क धनिया कुटा हुआ शामिल कर दिया है।
جی تو اس کو بھونیں گے ذرا اچھے طریقے سے، تھوڑا سا پانی کا چھینٹا لگائیں گے تاکہ مسالے ہمارے جلے نہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اور یہاں پر تقریباً 2 ٹیبل اسپون میں نے نمک کے شامل کر دیے ہیں۔ جی تو ماشاءاللہ سے یہاں پر سالن جو ہے چکن کا وہ بھی ہمارا تیار ہے۔ اب ہم اس میں 2 گلاس پانی کے شامل کریں گے اور اس کو لگا دیں گے لڈ، اور اس کے بعد ہم دالوں کو گرائنڈ کریں گے اچھے طریقے سے، اور یہ جو چکن ہے اس میں سے چکن سارا نکال کے گرائنڈ کر لیں گے، باقی جو گریوی اور گھی وغیرہ اس کو ہم بعد میں یوز کریں گے۔ جی تو یہاں پر یہ جو چکن کے اندر گھی تھا اور تھوڑا بہت وہ جو گریوی وغیرہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وہی گھی ہے جو ہم نے چکن میں ڈالا تھا، وہ سارا ہم نے نکال لیا کیونکہ چکن کو ہم نے دالوں کے ساتھ جو ہے گرائنڈ کر لیا ہے۔ تو یہاں پر یہ گرائنڈ کی ہوئی دالیں وغیرہ سارا کچھ ہم اس کے اندر شامل کر دیں گے۔ گھی کو کوئی زیادہ گرم کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ پہلے سے ہی اچھے طریقے سے پکا ہوا ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھیں کتنی اچھی اس کے اوپر گھی کی جو تہ آئی ہے، اور زبردست ہی اس کی شکل بھی ہو گئی ہے اور ٹیسٹ بھی بڑا زبردست ہے اور خوشبو بھی۔ تو اب ہم تیار کریں گے اس کے لیے تڑکا۔ 4 چھوٹے والی گول سرخ مرچیں میرے پاس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، 1 میڈیم سائز کی پیاز کاٹ کے شامل کر دیا ہے، اور 1 اس میں ہم شامل کریں گے تیز پتہ۔ تو یہاں پر تیز پتہ شامل کر دیا ہے اور یہ تڑکا ہمارا تیار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب تڑکا لگائیں گے اور یہ تڑکا لگ گیا ہے، بڑا مزے کا جو ہے ہمارا لہیم تیار ہوا ہے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں کو بھی پتہ چل سکے کہ لفظ حلیم نہیں ہوتا، لہیم ہوتا ہے یا دلیم ہوتا ہے۔ حلیم جو ہے وہ ہمارے اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، بابرکت نام ہے، اس کو ہم کھانوں کا نام نہیں رکھ سکتے، یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہاں پر ہم اس کو کرتے ہیں ڈش آؤٹ اور اس کو کریں گے گارنش۔ دیکھیے ماشاءاللہ سے کتنا زبردست کلر ہے اور ٹیسٹ اس سے بھی زیادہ بڑھ کے ہے۔ آپ لوگ ضرور ٹرائی کیا کریں میری جو ریسیپیز ہوتی ہیں، اور مجھے کمنٹ باکس میں بتایا کریں آپ کی ریسیپی کیسی بنی۔ بہت ہی آسان چیزوں کے ساتھ، گھر کے اسپائسیز کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے ڈشز لے کے آتے ہیں تاکہ جو بچیاں بگنر ہیں جن کو ابھی تک کوکنگ نہیں آتی وہ بھی آسانی سے کوکنگ کر سکیں۔ آپ لوگ میری جو بھی ریسیپی ٹرائی کریں گے آپ لوگوں کی کبھی ریسیپی خراب نہیں ہوگی، کیونکہ اگر میں میجرمنٹ بتاتی ہوں تو بالکل ایکوریٹ میں میجرمنٹ آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، اس میں کوئی یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی جو ہے ریسیپی وہ خراب ہو جائے گی۔ یہاں پہ گارنش کریں گے، سبز مرچیں ڈالی ہیں، ادرک ڈالا ہے، میں اس کو اوور لوڈ کروں گی ان چیزوں کے ساتھ تاکہ کہ یہ بہت ہی مزے کا لگتا ہے سارا کچھ اس کے ساتھ، پھر اس لیے میں نے اس کو ذرا فل گارنش کر لیا۔ آپ لوگ اپنی چوائس کے مطابق کم یا زیادہ چیزوں سے گارنش کر سکتے ہیں اس کو۔ لیمن رکھیں گے اس کے اوپر جو کہ بہت ہی مزے کے لگتے ہیں جب اس میں لیمن نچوڑے جاتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اور یہ گرما گرم لہیم کے اوپر ہم نے ڈال دیا ہے دیسی گھی، یہ پیور دیسی گھی ہے، گھر کا بنا ہوا ہے۔ اس کا جو ہے ریسیپی ہے وہ چینل پر موجود ہے، لیکن میں اس کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا، وہ بھی بہت ہی جھٹ پٹ ریسیپی سے میں نے بنایا ہے۔ اللہ حافظ۔